नाज़रीन, अभी आपको बराह रास्त ले चलते हैं। स्विफ्ट रेटार्ट को 2 साल मुकम्मल हो गए हैं और शाह महमूद कुरैशी इस हवाले से गुफ्तगू कर रहे हैं। दहशतगर्दों को हलाक किया गया। हकायक आज खुलकर दुनिया के सामने आ चुके। ना वहां कोई मिलिटेंट कैंप था और ना ही कोई दहशतगर्द मारा गया। ये एक नाटक था। ये एक नाटक था सियासी मकासद के हसूल के लिए, इलेक्शंस की कामयाबी के लिए और दाखिली सियासत में अपना खोया हुआ मकाम हासिल करने के लिए। ये एक पुलवामा का नाटक रचाया गया। आज तो हकायक खुलकर सामने आ गए। अगर आप जो गोस्वामी की और दासगुप्ता, पार्थो दासगुप्ता की गुफ्तगू का और उनकी जो आपस में जो व्हाट्सएप एक्सचेंज हुआ उसका अगर आप मुताला करें तो जाहिर हो गया कि ये मनसूबाबंदी की गई थी और उसके सियासी मकासद थे। बहरनो पाकिस्तान ने आज 27 फरवरी को एक नपातोला बावकार जवाब दिया। हम कशीदगी बढ़ाना नहीं चाहते थे। हम सिर्फ दुनिया को यह बावर करना चाहते थे कि हम में अज़्म भी है, हम अपने दिफा की सलाहियत भी रखते हैं और अगर हिंदुस्तान ने कोई मिस एडवेंचर किया तो उसको मुंह तोड़ जवाब देने की हम सलाहियत रखते हैं। हमने अपनी सरहदों का दिफा किया, हमने अपनी खुद मुख्तारी का दिफा किया, लेकिन हमने कोशिश की कि कोई जानी नुकसान ना हो। हमने उनके 2 जहाज गिराए और एक जो उनका पायलट जो हमारे कब्जे में आया, हमने फिल फौर एक खैर सगाली के जेस्चर के तौर पर हमने उसको रिहा किया और इसको दुनिया ने अप्रिशिएट किया। दुनिया आज समझती है कि पाकिस्तान अमन का ख्वाहिशमंद है। आप जानते हैं कि जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत मार्ज़े वजूद में आती है तो इमरान खान साहब का, वज़ीर आज़म पाकिस्तान का पहला बयान क्या था? आप अमन की तरफ एक कदम उठाएं, हम 2 उठाने के लिए तैयार हैं। दुनिया आज देख रही है कि अफगानिस्तान में हमारा क्या रोल है। हम वहाँ के अमन के और इस्तेहकाम के लिए जो जुस्तजू और जो काविश कर रही हैं वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। दुनिया जानती है कि हमने जो करतारपुर की राहदारी जो हमने खोली उसका मकसद क्या था? उसका मकसद था इंटरफेथ हार्मनी और खैर सगाली को प्रमोट करना। हमने रास्ते खोले हिंदुस्तान में जो सिख रहते हैं और दुनिया जहान में जहां सिख बसते हैं कि वो आ सकें और अपनी एक मुक़द्दस जो उनकी जो गुरुद्वारा है वहाँ अपना माथा टेक सके। ये है हमारा जज्बा और ये थी हमारी सोच। बहरनो 5 अगस्त 2019 हिंदुस्तान ने कुछ इक़दामात उठाए। वो इक़दामात ऐसे थे जो कि कश्मीरियों ने यकलख्त मुस्तरद किए, चाहे लाइन ऑफ कंट्रोल के इस पार या उस पार। इन इक़दामात को कश्मीरियों ने तस्लीम नहीं किया। आज संजीदा अनासिर इस बात पर कायल हो चुके हैं कि वो इक़दामात न सिर्फ गैर कानूनी थे बल्कि यकतरफा भी थे। उन इक़दामात से जो मकबूजा कश्मीर की बिगड़ी हुई सूरत हाल है वो मज़ीद उलझ गई और जो कश्मीरी हैं जो पहले ही मुतनफ़र थे वो आज पहले से ज़्यादा सिपा दिखाई देते हैं, पहले से ज़्यादा नाला दिखाई देते हैं और हिंदुस्तान को
اپنے جو اقدامات ہیں ان پر آج ہندوستان کی جو سول سوسائٹی ہے، وہاں کا جو دانشور طبقہ ہے، جو سیکولر ایلیمنٹ ہے، وہ مجبور کر رہا ہے کہ آپ کی کشمیر پالیسی جو ہے وہ ناکام دکھائی دے رہی ہے۔ اس سے ہم لوگوں کے جو دل اور دماغ کی جو لڑائی ہے وہ ہم ہار رہے ہیں، ہمیں اس پر نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے۔ وہ کہہ رہا ہے اور دنیا دیکھ رہی ہے کہ جو انسانی حقوق ہیں ان کی پامالی میں اضافہ ہوا۔ دنیا نے دیکھا کہ سیز فائر وائلیشنز جن میں بتدریج اضافہ ہو رہا تھا جب سے دلی کی یہ سرکار حکومت میں آئی، اس میں خطرناک حد تک اضافہ ہو گیا اور سنجیدہ عناصر تشویشناک تھے اور ہیں کہ اس سے اس خطے کا امن اور استحکام متاثر ہو سکتا ہے۔ آپ کے علم میں ہے کہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں 5 اگست 2019 کے بعد کم از کم 4 مرتبہ جموں اور کشمیر کے مسئلے کو زیر بحث لایا گیا۔ آپ کے علم میں ہے کہ سفیر کشمیر عمران خان نے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے 74ویں اور 75ویں اجلاس 2019 اور 20 میں کشمیر کا مقدمہ بین الاقوامی کمیونٹی کے سامنے پیش کیا، ان کے حقوق جس طرح پامال ہو رہے تھے ان کی نشاندہی کی۔ آپ کے علم میں ہے کہ 120 سے زیادہ ایسی نشستیں ہوئیں جس میں عمران خان صاحب نے، دفتر خارجہ نے ورلڈ لیڈرز کے ساتھ رابطہ کیا، یو این اتھارٹیز کے ساتھ ان سے رجوع کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو انٹرنیشنل آرگنائزیشنز ہیں ان تک اپنا نقطہ نظر پیش کیا۔ آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل فروری 2020 میں جب پاکستان تشریف لاتے ہیں، ان کی پریس کانفرنس آپ نے یقیناً دیکھی ہوگی، انہوں نے جو بگڑتی ہوئی صورتحال ہے اس پر اپنی تشویش کا اظہار کیا۔ آپ کے علم میں ہے کہ جنیوا میں جو اقوام متحدہ کی ہیومن رائٹس کمشنر ہیں وہ 2 رپورٹس شائع کر چکی ہیں، جون 2018، جولائی 2019، اور ہم توقع کرتے ہیں کہ وہ 3ری رپورٹ بھی شائع کریں گے جس میں وہ جو زمینی حقائق ہیں وہ دنیا کے سامنے رکھیں گے۔ آپ کے علم میں ہے کہ ہیومن رائٹس کونسل جنیوا میں کم از کم میں 6 کمیونیکیشنز کی نشاندہی کر سکتا ہوں جن کے ذریعے ہندوستان کی حکومت سے رجوع کیا گیا اور اپنی تشویش کا اظہار کیا گیا۔ آپ جانتے ہیں کہ ہیومن رائٹس کمشنر نے ہندوستان کی سپریم کورٹ میں ایک پٹیشن فائل کی جس میں کہ سٹیزن امینڈمنٹ ایکٹ جو کہ ایک امتیازی قانون ہے اس پر اپنی تشویش کا اظہار کیا۔ آپ کے علم میں ہے کہ OIC کے سیکریٹریٹ اور جو ان کا پرماننٹ انڈیپینڈنٹ پرماننٹ ہیومن رائٹس کمیشن ہے اس کے بیانات اور ان کی تنقید اور اعتراضات کسی سے پوشیدہ نہیں ہیں۔